औरल सेक्स का इशू, जिसकी मुख्तलिफ शक्लें जो है वो मुआशरे के अंदर राइज हैं, कुछ सही हैं कुछ गलत हैं। इसमें बुनियादी उसूल आप समझ लीजिए, और वो है सूरतुल बकरा की आयत नंबर 187। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उहिल्ल लकुम लैलतस सियामिर रफसु इला निसाइकुम, हलाल कर दिया है अल्लाह ने रमजान की रातों में भी तुम्हारा अपनी बीवियों के साथ इज़्दवाजी ताल्लुक कायम करना। हुन्ना लिबासुल लकुम, तुम्हारी बीवियां तुम्हारा लिबास है, व अंतुम लिबासुल लहुन, और तुम अपनी बीवियों का लिबास। अब ये लिबास मैंने जो पहना हुआ है, इस लिबास और मेरे जिस्म का कोई पर्दा नहीं है। मियाँ बीवी का आपस में कोई पर्दा नहीं है, क्योंकि एक दूसरे का लिबास है, एक दूसरे की इफ़्फ़त और इस्मत की हिफाजत का जरिया भी है, एक वो माना भी है, और दूसरा इस हवाले से प्रैक्टिकली भी वो लिबास है कि मियाँ बीवी का आपस में किसी भी चीज का कोई पर्दा नहीं है। किसी हदीस के अंदर कोई इस तरह की चीज रिपोर्ट नहीं हुई। इस हवाले से एक मरदूद और मुनक़ते रवायत पेश की जाती है, और उस ताबी का समा जो है वो सैयदा आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा से साबित ही नहीं है। सुनन इब्न माजा में हदीस है 1922, मिशकात में 3123 है, लेकिन मरदूद रवायत है, मुनक़ते है, कि अम्मा आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा का बयान है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शर्मगाह कभी नहीं देखी। लेकिन ये रवायत ही ज़ईफ है, जिसकी बुनियाद के ऊपर लोगों ने औरल सेक्स के हवाले से अजीब व गरीब फतवे दिए और कहा कि जी मियाँ बीवी एक दूसरे की शर्मगाह को नहीं देख सकते, यानी वो कहते देख ही नहीं सकते, अगली बात तो आप छोड़ ही दें। तो ये हदीस ही बिल्कुल जो है वो मुनक़ते है और मरदूद रवायत है, जिसकी बुनियाद पे ये पूरे का पूरा एक स्कूल ऑफ थॉट खड़ा किया हुआ है। भाइयों, इस्लाम में एज सच ओरल सेक्स की कोई मुमानियत नहीं आई, सवाए वो कौम लूत वाला जो एनल सेक्स है उसको जरूर एड्रेस किया गया। इस हवाले से जितनी भी बातें की जाती हैं वो उलमा के फतवे हैं, और ज़ाहिर है कि जब फतवा होगा तो वो एक्सपर्ट ओपिनियन है, वो इज्तिहादी इशू है, उसमें कोई शख्स भी दलाइल के साथ किसी के साथ इख्तलाफ कर सकता है, और उसको आप किताब व सुन्नत की नस की तरह बिल्कुल फाइनल अथॉरिटी नहीं मान सकते। उसके लिए दलाइल देने की जरूरत होगी, जुबानी कलामी नहीं कि मेरा दिल नहीं मानता, ये चीजें इस तरीके से नहीं। बहरहाल ओरल सेक्स के हवाले से मेडिकल इशू जरूर रिजॉल्व करना चाहिए, क्योंकि इस कुरान हकीम ने हमें दो ही उलूम बताए हैं, एक रिवील्ड नॉलेज जो वही का इल्म है, और दूसरा एक्वायर्ड नॉलेज, द नॉलेज ऑब्टेन्ड थ्रू ऑब्जर्वेशंस एंड एक्सपेरिमेंट्स, साइंस का इल्म। इन दो में से अगर एक इल्म भी ये चीज वेरीफाई कर दे कि इस तरह का एक्ट जो है सेहत के लिए नुकसानदेह है, तो फिर उसकी इस्लाम में इजाजत नहीं होगी। मिसाल के तौर पर ये जो यूरेनियम है, अगर आप इसको नेकेड हाथ लगाएंगे तो स्किन कैंसर इसकी वजह से हो सकता है। ये कुरान और हदीस में नहीं मौजूद, लेकिन साइंटिफिकली प्रूफ है। तो ये इसको फिर उस तरीके से प्रैक्टिस किया जाएगा और बचा जाएगा। इस हवाले से मैंने गुफ्तगू भी कर दी है, मसला नंबर 39, इल्म वही और इल्म साइंस की अहमियत और उनका दायरा कार, ahlesunnatpak.com पे। बहरहाल मैंने इशारतन अब गुफ्तगू कर दी है, अक्लमंद के लिए इशारा काफी है, इसमें मजीद डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। अलबत्ता आखिर में मैं सेक्स के एतबार से दो बड़े क्रिटिकल इश्यूज हैं, उनको एड्रेस कर दूं। बड़े दो अहम मसाइल हैं, ताकि कोई तिश्नगी बाकी ना रहे। फिर भी अगर किसी की कोई तिश्नगी बाकी रहे, लेक्चर के एंड पे पूछ सकते हैं या बाद में भी मुझे ईमेल कर सकते हैं, mirza_95@yahoo.com। और ईमेल के हवाले से मैं आजकल बड़ी आजमाइश से गुजर रहा हूँ। ईमेल्स जो हैं वो सैकड़ों हजारों तक पहुंच जाती हैं, इसलिए बाज़ का 7-8 दिन लग जाते हैं मैं जवाब, यानी पहले तो एक दिन में मैं दे देता था, अब वो एक हफ्ते से भी बढ़ जाता है। ये तो अभी शुक्र है जो ahlesunnatpak.com पे आती हैं वो हमारे फरहान भाई जवाब देते रहते हैं, वरना वो भी देनी पड़े। और व्हाट्सएप का जो अलादा से मामला, मैंने तो वो मुसीबत पाली नहीं हुई है, क्योंकि मैं उसको मैनेज कर नहीं सकता। तो ये आखिर में दो अहम तरीन मसाइल मैंने बयान करने थे इसी सेक्स डिसिप्लिन के पॉइंट ऑफ व्यू से। पहला मसला है वो है बड़ी उम्र की रज़ाअत का मसला, यानी अगर मैं खुल के बयान करूं कि अगर कोई मर्द अपनी बीवी के पिस्तान से दूध पी ले तो क्या इससे रज़ाअत साबित होगी, क्या निकाह टूट जाएगा, क्या इस तरह का कोई मामला हो जाएगा? क्योंकि इमाम इब्न तैमिया ने इस किस्म का फतवा दिया और वो आज तक जो है वो अहले हदीस के गले में फिट हुआ हुआ है। सारे तो नहीं, मतलब जो अहले इल्म है वो तो समझते हैं कि फजूल फतवा था, उनके नजदीक तो इस तरीके से रज़ाअत साबित हो जाएगी और निकाह भी टूट जाएगा। तो मैं इसको एड्रेस करता हूँ। सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। बुखारी में 5099 5099, मुस्लिम में 3568 3568, और मिशकात में भी है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 3161 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो रिश्ते दूध की वजह से, जो रिश्ते जो है वो नस्ब की वजह से हराम होते हैं, वही रिश्ते दूध पीने की वजह से भी हराम हो जाते हैं। यानी अगर दो मुख्तलिफ माँ बाप वाले बच्चों ने किसी एक कॉमन औरत का दूध पी लिया है, तो उस औरत की जो औलाद है वो उनके बहन भाई बन जाएंगे।
दूध के रिश्ते की वजह से। तो जिस तरीके से नसब जो है वो हुर्मत वाला रिश्ता बना देता है, इसी तरीके से रज़ात का रिश्ता दूध पीने की वजह से भी एस्टेब्लिश होता है, और वो एक दो बार दूध पीने से नहीं। वो सही मुस्लिम में 3597 नंबर हदीस है, मिशकात में 3167 3167 कि कम से कम 5 मरतबा अगर कोई औरत दूध पिला दे किसी बच्चे को, तो फिर वो बच्चा जो है उस औरत की जो डायरेक्ट अपनी औलाद है उसका वो बहन भाई बन जाएगा 5 दफा कम से कम। तो वो मुहर्रमात अब्दिया में दाखिल हो जाएगा, जिनका जिक्र सूरत निसा की आयत नंबर 23, चौथे पारे की आखिरी आयत है सूरत निसा आयत नंबर 23 में। हमेशा के लिए जो हुर्मत वाले रिश्ते हैं, यानी माँ बाप के साथ, इस तरीके से दादी दादा, इसी तरीके से चचा ताया मामू, ये सारे रिश्ते जो हुर्मत वाले हैं वो उसी एक आयत के अंदर बयान हुए हैं सूरत निसा आयत नंबर 23। भाइयों, इस हवाले से जो अहादीस कुछ पेश की जाती हैं कि अगर कोई औरत प्याले में अपना दूध निकाल के किसी मर्द को पिला दे तो वो उसके साथ हुर्मत वाला रिश्ता उसका उस तरीके से बन जाएगा, तो वो उसके लिए महरम हो जाएगी। तो वो अहादीस मनसूख हैं और उनकी नासिख हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में मौजूद है। अब इमाम इब्न तैमिया उन हदीसों के ऊपर अमल करके उन्होंने फतवा दे दिया कि अगर कोई मर्द अपनी बीवी का दूध पी ले तो निकाह भी टूट गया, हमेशा के लिए वो हराम हो गई। और ये सारा मामला, हालांकि ये हदीस मौजूद है बुखारी और मुस्लिम दोनों में। सही बुखारी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 5102, सही मुस्लिम में 3606 और मिशकात में 3168 3168 कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अर्रदाअतु मिनल मजाअह, कि जो रज़ात का रिश्ता है ये भूख की उम्र तक है। जब बच्चा भूख की उम्र में दूध मांगता है, यानी जुबान से नहीं वो मांग सकता, भूख की उम्र तक रज़ात का रिश्ता रहता है। और वो कुरान हकीम में 2 साल बताई गई है दूध छुड़ाने की उम्र। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्लियर कट फरमा दिया कि जो दूध छुड़ाने की उम्र है उस दौरान अगर कोई बच्चा दूध पी ले, और वो भी सही मुस्लिम की हदीस के तहत 5 मरतबा, तो तब रज़ात का रिश्ता, दूध का रिश्ता एस्टेब्लिश होगा, वरना नहीं होगा। तो अब जो बड़ा मर्द है वो तो 2 साल का तो नहीं है। तो इसमें ज़ाहिर है कि बिल्कुल इंप्लाइड है कि अगर कोई इस तरह का मामला कर लेता है तो ना रज़ात कायम होगी और ना मियाँ बीवी का आपस में कोई निकाह टूटने वाला मामला होगा। दूसरा अहम मसला आज का आखिरी, वो है मेरे भाइयों अज़ल का इशू, या मॉडर्न लैंग्वेज में कंडोम का इस्तेमाल। अज़ल अरबी में कहते हैं अलग हो जाने को, यानी जब मियाँ बीवी इज़्दिवाजी ताल्लुक कायम करें, डिस्चार्ज के वक्त वो अलग हो जाएं, इसको कहते हैं अज़ल। और उसी की मॉडर्न फॉर्म जो है वो कंडोम है। फैमिली प्लानिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इस्तेमाल करते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि मुफलिसी के डर से फैमिली प्लानिंग करना इस्लाम में कुरान हकीम की आयत की रोशनी में इसकी कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है, कतअन हराम है। लेकिन अगर औरत की सेहत का इशू हो या औलाद की तरबियत के पॉइंट ऑफ व्यू से किसी के लिए कोई रिस्ट्रिक्शन हो, वो मामला अलग है, उसके ऊपर वो वाला फतवा नहीं लगेगा। और उसके सबूत में मैं 3 हदीसें पेश करूंगा, तीनों सही बुखारी और सही मुस्लिम से। लेकिन इसमें याद रखें कि जो लोग इस हवाले से मर्द अपनी नसबंदी करवा लेते हैं, यानी सेक्सुअली डिसेबल हो जाते हैं हमेशा के लिए, जानबूझ के मेडिकली करवा लेते हैं, या औरतें अपनी यूट्रस निकलवा देती हैं, अगर कोई बीमारी या कैंसर वाला इशू ना हो, वो अलग बात है कि जी ताकि जी हमेशा के लिए मामला एस्टैब्लिश हो जाए, ये कतअन हराम है और बिदअत कुबरा है। ये अल्लाह की शरीयत को बदलना है, अल्लाह की तख्लीक को बदलना है। सूरत निसा नंबर 119 के तहत ये कतअन हराम और शैतानी फेल है। कोई मर्द जो है अपने आप को खसी करवा ले, या कोई औरत अपनी यूट्रस और हम जो है वो हमल का जो जरिया है उसका रहम उसको निकलवाते हैं। अलबत्ता अज़ल जो है इसकी इजाजत है। इस कॉन्टेक्स्ट में 3 हदीसें हैं, तीनों बुखारी और मुस्लिम से। पहली हदीस सही बुखारी में 5208, मुस्लिम में 3561 और मिशकात में 3184 है कि जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कि कुरान हकीम नाजिल हो रहा था और हम अपनी बीवियों के साथ अज़ल किया करते थे। अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में इसे मना नहीं फरमाया, और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे बारे में खबर पहुंची कि हम अज़ल करते हैं, यानी बीवियों के साथ जब सोबत करते हैं तो डिस्चार्ज के वक्त अलग हो जाते हैं ताकि औलाद ना हो, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें मना नहीं फरमाया। नबी पे तो वाजिब होता है मना करना। और ये जाबिर बिन अब्दुल्लाह वो हैं जो 74 हिजरी में फौत हुए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी 62 ईयर्स तक, 62 साल तक जिंदा रहे, और बुखारी और मुस्लिम की कई अहादीस के रावी हैं, और 7 सबसे ज्यादा 7 अहादीस रिवायत करने वाले सहाबा में से ये एक है, जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व अलैहिस्सलाम। तो वो क्लियर कट कह रहे हैं ना कुरान में इसकी हुर्मत आई, ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अज़ल करने से मना किया। दूसरी हदीस भी बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। बुखारी में 4138, मुस्लिम में 3544, मिशकात में भी मौजूद है 3186,
کہ صحابہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی لونڈیوں کے ساتھ صحبت کیا کرتے تھے اور پھر ہم عزل کر لیا کرتے تھے، تو ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ ہم اس طریقے سے عزل کرتے ہیں، الگ ہو جاتے ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ ہماری لونڈیوں سے اولاد ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا حرج ہے کہ اگر تم اپنی بیویوں کے ساتھ عزل نہ کرو، کیونکہ جس جان نے دنیا میں آنا ہے قیامت تک کے لیے وہ تو آ کر رہے گی۔ لیکن آپ نے منع نہیں فرمایا، آپ نے فرمایا جتنے مرضی ہیلے بازی کر لو، جتنے معاملات مرضی کر لو، جس جان نے دنیا میں آنا ہے اس نے آنا ہے۔ اور وہی اگلی حدیث ہے تیسری صحیح مسلم میں 3556، مشکات میں 3885۔ ایک صحابی نے عرض کیا کہ ہمیں یہ چیز ناپسند ہے کہ ہماری لونڈیوں سے اولاد ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر تم اپنی لونڈیوں کے ساتھ عزل کر لیا کرو۔ اس حدیث میں ہے کہ آپ نے خود کہہ دیا کہ کر لیا کرو اگر تم چاہو۔ پھر آپ نے ساتھ ہی فرمایا لیکن جو جان مقدر ہے دنیا میں آنا وہ آ کر رہے۔ یہی ہوتا ہے، وہ جناب وقفے کرتے رہتے ہیں، کٹے ہی 3 بچے ہو جاتے ہیں، پھر سارے کے ساتھ وہ کہتے ہیں پتہ ہی نہیں چلا۔ پتہ تو نہیں چلے گا، ظاہر ہے یہ معاملات تو اللہ کے ہیں۔ اور آپ کو بتاؤں یہ جو اولاد والا معاملہ ہے یہ خالصتاً اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس رکھا ہے۔ کئی پیغمبر ہیں جو بے اولاد ہیں، اور سورہ شورا کے آخری رکوع میں آیا اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے دونوں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بے اولاد رکھتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری بیویاں بے اولاد ہیں سوائے حضرت خدیجہ کے، یا ایک سیدہ ماریہ ہے، ان سے ایک بیٹے ابراہیم پیدا ہوئے، وہ بھی فوت ہو گئے۔ آپ کی ساری اولاد حضرت خدیجہ سے ہے، باقی آپ کی بیویاں جتنی ہیں وہ بھی بے اولاد ہیں۔ کیا ان کو اولاد کی تمنا نہیں ہوگی؟ سیدہ عائشہ کو، سیدہ حفصہ کو ہوگی، لیکن یہ ایکسکلوسیو اللہ تعالیٰ کا ڈیسیژن۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو جان مقدر ہے وہ آ کر رہے گی۔ پھر کچھ عرصے کے بعد وہ صحابی حاضر ہوئے اور کہا یا رسول اللہ میری لونڈی جو ہے وہ تو امید سے ہے، حاملہ ہو گئی ہے۔ آپ نے فرمایا میں نے تجھے کہا نہیں تھا کہ جو اولاد مقدر میں ہے وہ آ کر رہے گی، اس کو کوئی نہیں روک سکتا۔ تو یہ چیزیں یعنی انسان اگر سمجھتا ہے رک جائے تو ایسا نہیں، لیکن یہ یاد رکھیے یہ لونڈیوں والا معاملہ ہے جو آزاد عورت ہے، کیونکہ ہماری بیویاں تو لونڈیاں نہیں ہوتی ہیں، تو آزاد عورتیں ہیں۔ آزاد عورت کے ساتھ عزل کرنے کے لیے بیوی کی اجازت کی بھی ضرورت ہے، مرد اپنی مرضی سے یہ ڈیسیژن نہیں کر سکتا۔ یہ ساری احادیث لونڈیوں سے ریلیٹڈ ہے۔ آزاد عورت اور بیویوں کے معاملے میں میاں بیوی دونوں کا راضی ہونا ضروری ہے۔ لہٰذا اس حوالے سے صحیح مسلم سے ایک حدیث جو پیش کی جاتی ہے اور کچھ اور روایتیں کہ عزل کرنا گویا کہ زندہ بچے کو گاڑ دینا ہے یا اولاد کا قتل ہے، وہ تمام احادیث کراہت کے اوپر مبنی ہے یا پھر وہ منسوخ تصور کی جائیں گی ان احادیث کی روشنی میں۔ اور الحمدللہ اسی پہ امت کا اجماع ہے، عزل کے جواز کے سب لوگ قائل ہیں، جس کی ماڈرن فارم جو ہے وہ کنڈوم کا استعمال ہے۔ لیکن اگر ایک دفعہ پریگنینسی آئیڈینٹیفائی ہو جائے، خواہ ایک دن کی ہو، لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں جی علیحدہ 40 دن ہی گزرے نا جی، 40 دن کے اندر ایک دن کی بھی پریگنینسی ہو، اس کو ضائع کروانا قطعاً حرام گناہ کبیرہ ہے، اولاد کا قتل ہے، خواہ ایک دن کی ہو۔ کوئی اس میں نہیں ہے جی چوتھے مہینے روح ڈالی جاتی ہے، بھائی چوتھے مہینے روح ڈالی جاتی ہے تو اس سے پہلے کیا ہوتا ہے، بچہ بڑا تو ہو رہا ہوتا ہے۔ وہ روح کے ساتھ زندگی کا ایشو اور ہے، روح کے بغیر بھی ایک زندگی ہے، وہ ایشو اور ہے۔ وہ بھی تو بچہ جو ہے ایک ایمبریو سے ایک جو ہے وہ جنین سے معاملات بڑھتے بڑھتے آگے جاتے ہیں، تو وہ بھی ایک زندگی ہے۔ روح کے ساتھ ایک اور زندگی ہے، روح کے بغیر بھی زندگی اس کے اندر موجود ہے۔ اسی لیے اگر مردہ بچہ بھی پیدا ہو تو راجع قول جامعہ ترمذی اور ابو داؤد کی حدیث کے تحت یہی ہے کہ اس کا جنازہ بھی پڑھایا جائے گا۔ اور لوگ کہتے ہیں جی زندہ پیدا ہوگا تو پھر پڑھایا جائے گا، مردہ بھی پیدا ہو ماں کے پیٹ میں تو وہ زندہ ہی تھا نا، ایگزسٹ تو کرتا تھا، تو افضل قول یہی ہے کہ اس کا جنازہ پڑھا جائے گا۔ تو یہ میرے بھائیوں کچھ اس حوالے سے چیزیں تھی جو میں نے بیان کر دی۔ البتہ اگر کسی عورت کی زندگی موت کی کشمکش بن جائے، اس صورت میں اگر وہ پریگنینسی کا بھی ضائع کروا دیتی ہے پھر اس پہ شرعی گرفت نہیں، لیکن زندگی موت کی کشمکش اس سے کم پہ نہیں، صحت کا معاملہ نہیں، بیوی کمزور ہے یہ معاملہ نہیں، واقعی زندگی موت کی کشمکش بن جائے تو پھر وہ اسی طریقے سے جو سورۃ النحل کے اندر آیا کہ اس وقت تو اگر کوئی کلمہ کفر بھی کہہ دے اور دل میں ایمان ہو تو اللہ تعالیٰ گرفت نہیں فرمائے گا۔ اور اس حوالے سے ہمارے پڑوسی ملک انڈیا کے اندر آج سے کئی سال پہلے، تقریباً 15 سال پہلے کی رپورٹ ہے کہ روزانہ 3000 بچیاں ماں کے پیٹ کے اندر ہی پریگنینسی ان کی ضائع کر دی جاتی ہے جب یہ پتا چلتا ہے کہ یہ بچیاں ہیں۔ یعنی قرآن اگر کہتا ہے نا بچیوں کو دفن کرنا یہ گناہ کبیرہ ہے، تو یہ گناہ آج تک چل رہا ہے۔ بیسک ہیومن انسٹنکٹ تو بدلی نہیں ہے نا۔ 3000، اسی وجہ سے انڈیا میں مردوں کی تعداد عورتوں سے زیادہ ہے۔ ویسے آپ حیران کن بات آپ کو بتاؤں، اس سال پاکستان کی رپورٹ بھی آئی ہے، پہلے پاکستان میں 52% عورتیں تھیں اور 48% مرد تھے، لیکن اب مردوں کی پرسنٹیج عورتوں سے پاکستان میں بھی بڑھ گئی، اور اس کی مین ریزن ہی یہی ہے۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے اور اللہ تعالیٰ پالنے والا ہے۔ 1901 کے اندر یعنی جب 20ویں صدی کا آغاز ہوا، 1 ارب آبادی تھی، پھر اللہ تعالیٰ نے سائنس کی ترقی کرائی، انسان نے بیماریوں کا کنٹرول اس فزیکل فینومینا آف نیچر سے سیکھ لیا،
اور اس وقت 1901 میں کہا جاتا تھا کہ 2001 کے اندر اگر دنیا کی آبادی ڈبل ہو گئی نا تو روٹی نہیں کوئی کسی کو ملے گی. اس وقت 1 ارب تھی 100 سال پہلے یا آج سے 116 سال پہلے. تو 100 سال کے بعد 2 ارب آبادی نہیں ہوئی ہے, 3 ارب بھی نہیں ہوئی, 4 ارب بھی نہیں ہوئی, 5 ارب بھی نہیں, 6 ارب بھی نہیں, 7 ارب آبادی ہو چکی ہے. لیکن زمین نے اپنے خزانے اگل دیے. آپ جدھر جائیں, میں قسم سے منڈی سے گزرتا ہوں, اتنا فروٹ ہے ختم نہیں ہوتا. اس وقت موچی جوتیاں بناتے تھے, آج چائنا نے مشینوں کے اوپر اتنی جوتیاں بنا دی ہیں کہ دنیا میں 6 ارب انسان, اگر ہر انسان 10 جوڑے بھی خرید لینا وہ ختم نہیں ہوتے. تو سائنس نے ترقی کی ہے. جس زمین سے 40 من گندم نکلتی تھی آج 400 من نکل رہی ہے, 10 گنا زیادہ. امریکہ لاکھوں ٹن گندم ہر سال پیسیفک اوشن میں, بحر الکاہل میں ضائع کر دیتا ہے. ایکسیسو پیدا ہوتی ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں گندم کی پرائز کو کنٹرول کرنے کے لیے. لاکھوں ٹن گندم ضائع کی جاتی ہے, ایکسیسو پیدا ہو رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ترقی بھی کروا دی اس اعتبار سے. آپ ٹینشن نہ لیں. آج تو کیسے 1960 سے پہلے تو ایز سچ اس بڑے پیمانے کے اوپر تیل کی نعمت تو نہیں تھی دنیا کے اندر. ان عرب ملکوں میں 1960 کے بعد تیل نکلا ہے. ویسے تو تیل کا پہلا کنواں 1748 میں امریکن جو اسٹیٹ ہے پنسلوینیا اس میں دریافت ہوا تھا, لیکن مین تیل جو نکلا ہے وہ اسی 20ویں صدی میں, کسی نے سوچا بھی نہیں تھا. اور اب تو اس سے بھی بڑی انرجی کا سورس ہے وہ سولر انرجی ہے. اب چائنا نے کام کرنا شروع کر دیا. آپ دیکھیں گے 10-15 سالوں کے اندر جو ہے وہ ہر بندے نے اپنا جو ہے نا بجلی کا سسٹم اپنے گھر کے اوپر لگایا ہوا ہوگا. اور یہ سورج والے جو جب تک سورج ہے اس وقت تک زندگی ہے. یہ تو نہ ختم ہونے والا جو ہے وہ سورس ہے, رینیویبل جسے ہم کہتے ہیں اپنی سائنس کی لینگویج کے تحت. باقی یہ جو ہے نان رینیویبل سورسز ہیں. تیل ختم ہو جائے گا تو ختم ہو گیا, لیکن یہ سولر انرجی جب تک سورج ہے زمین پہ زندگی ہے. زمین پہ زندگی ہے تو سولر انرجی سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. بار اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی آج تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاک اللہ خیرا.